बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजूद ये एक नज़्म है अगेन ज़रब कलीम से, बहुत ही इम्पोर्टेंट, और सिर्फ 3 अशार हैं, एक पर्शियन में है, 2 उर्दू में, और काफ़ी कुछ है इसमें। ऐ कि है ज़ेर फ़लक मसले शरर तेरी नमूद, कौन समझाए तुझे क्या है मकामात वजूद। सो ज़ेर फ़लक मसले शरर तेरी नमूद। हम जो इस दुनिया में जब पैदा होते हैं ना, तो इकबाल उसको रिलेट कर रहे हैं कि मतलब जिस तरह से एक शरर पैदा होता है, एक चिंगारी आग की, जब वो आपने वो देखा होगा जो लोग वेल्डिंग वगैरह करते हैं, और तो वो जब काम कर रहे होते हैं, तो छोटी छोटी चिंगारियां ऐसे गिरती हैं आगे पीछे। वो जो एक चिंगारी है ना, उसका कितना लाइफ स्पैन होता है, वो निकलती है और एक सेकंड में डिसअपीयर हो जाती है। तो हमारी ये जो जिसको हम अपनी ज़िंदगी कहते हैं ना, एक बहुत 60-70 साल की ज़िंदगी, बेसिकली ये जो कायनात की जो डायमेंशन है ना, जो अगर हम सोलर सिस्टम से निकल जाएं, हम अपनी उम्र किस तरह उसको पता चलता है, यानी कि कितने टर्न्स हम सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है ज़मीन, उसको हम अपना एक साल कह देते हैं। ठीक है, और यही हमारी देन बर्थडे आ जाती है हमारी, अगर जब वो चक्कर कंप्लीट होता है। बट लेकिन अगर आप सूरज का रेफरेंस छोड़ के आप गैलेक्टिक सेंटर को रेफरेंस ले लें, हम कहीं और, तो हम हमारी जो ये जो जिसको हम ज़िंदगी कहते हैं ना, ये एक मतलब शरर से भी कम है, इन इन कायनात की टर्म्स के अंदर। सो तो फिर हम वजूद को किसको कहें, मतलब हमारी एग्जिस्टेंस क्या है, लिव हम कितना अरसा एक्चुअली रहते हैं, ज़िंदगी क्या है, सो दीज आर बिग क्वेश्चंस। तो इकबाल कहते हैं कौन समझाए तुझे क्या है मकामात वजूद, कि ये जो बीइंग, होना, ये जिंदा होना, सो इसके तो मकामात हैं, स्टेजेस हैं दैट वी गो थ्रू एंड वी अचीव। वो हम अचीव करते हैं एक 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 स्टेज पे फाइनली, जब हम कहते हैं कि दैट्स अ लिविंग बीइंग। हम अभी जो है वो उस तक नहीं पहुंचे, हम तो जिस तरह सारे रह रहे हैं हम भी उसी तरह रह रहे हैं, तो इसमें क्या फ़र्क है। सो देर इज़ मोर टू वट वी हैव टू अचीव इंशाल्लाह। गर हुनर में नहीं तामीर खुदी का जौहर, वाए सूरत गरी ओ शायरी ओ नाओ नायो सुरूद। गर हुनर में नहीं तामीर खुदी का जौहर। सो वजूद क्या है, बेसिकली हम इस दुनिया में जब आते हैं, तो हमारे अंदर अल्लाह ताला ने, मैं ये बार बार वर्ड्स यूज़ करता हूँ, गॉड गिवन पोटेंशियल, या मैं कहता हूँ वस्फ एक दिया गया है हमें। बट नाउ आई कैन लेट्स ट्राई टू मुख्तलिफ वर्ड्स में यूज़ करने की कोशिश करता हूँ कि लेट्स से कि हमारे अंदर जो है ना, वो एक अल्लाह ताला ने एक आईना रखा हुआ है, एक मिरर रखा हुआ है, और वो इतना ज़बरदस्त मिरर है, कि वो हमें हमारे बारे में बताता है। ठीक है, तो अब हमारा काम ये है कि उस मिरर को हम वो दबा हुआ है, कहीं छुपा हुआ है, और हमने उसको ला के, जो हमारी ज़ात है ना, मेरी ज़ात है, हमने उस ज़ात के, अपनी ज़ात के एग्जैक्ट सेंटर में, जहाँ से हम उसको हर वक्त देख सकें ना अपने आप को उस मिरर में, तो हमने उसको वहाँ ला के रखना है। इट्स अ डिफ़िकल्ट टास्क, पहले हमें वो ढूंढना है कि वो हमारे अंदर कहाँ पे है, फिर उसको लेके आना है। लेकिन ओवर द ईयर्स जब हम ज़िंदगी गुजारते हैं, तो हम क्या करते हैं कि हम उस मिरर को धुंधला कर देते हैं। ये जो सारी आलाइशें हैं, गलत अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलीजन, कौमियत, ज़ुबानें, रंग, ज़ात पात, ये सारी एक स्मॉग है, थिक स्मॉग, जो कि उसके ऊपर चिपक जाती है, एंड देन वी हैव टू क्लीन इट, उसको ब्रश इट ऑफ, एंड देन उसको हम अपनी ज़ात के सेंटर में रखते हैं। तो फिर जिस तरह से हम सुबह तैयार होके नहीं जाते, तो अपने आप को देखते हैं एक दफ़ा आईने में कि मैं कैसा लग रहा हूँ, हर तरफ से देखते हैं, तो फिर हम बाहर जाते हैं कि नाउ आई एम रेडी, नाउ आई कैन लीव। सो इसी तरह से ये जो आईना है ना, हर हर इंस्टेंट पे हमने अपने अपने अमल को और अपने आप को सामने के सामने खड़ा करना है, और देखना है कि भाई क्या ये आईना क्लिक कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ये आईना ऐसा डिजिटल आईना है कि इसके ऊपर एक ग्रीन कलर का चेक मार्क आएगा कि भाई गुड, ये जो तुम काम करने जा रहे हो, ये जो तुम्हारा इंस्टेंट है ना, दैट्स अप्रूव्ड इंस्टेंट। और ये वो आईना क्लिक करेगा जब आप उसको निकालेंगे, इंशाल्लाह सामने लाएंगे। तो ये होता है, ये खुदी है बेसिकली, इन अदर वर्ड्स यू कैन डिफाइन इट, वो आईना खुदी है हमारी। तो जब हम अपने
اپنے آپ کو اپنے آئینے کے سامنے لا کے رکھ لیتے ہیں، اور جب ہمارا آئینہ ہمیشہ اوکے کرنا شروع ہو جاتا ہے نا، تو تب آپ یوں کریں کہ اسی آئینے کو اٹھا کے اب اپنی ذات سے نکال کے جو آپ کی سوسائٹی کا مین چوک ہے، جو آپ کا سٹی سینٹر ہے نا، اس کے سینٹر میں آپ نے جا کے گاڑنا ہے، سو دیٹ اب اور لوگ جو ہے نا وہ بھی اس کو آ کے دیکھیں، کہ وہ بھی جب آگے پیچھے سے گزریں تو ان کو نظر آئے کہ بھائی یہ تو زبردست میرر ہے، آپ اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس آئینے کو باہر لانا، یو نو اور اس کو اس لیول پہ، اس طرح سے اپنے ذات کے سامنے اور پھر سب کے سامنے لے کے آنا، تو یہ ہے تعمیر خودی، دیٹس what تعمیر خودی کا جوہر۔ تو اگر انسان نے یہ کام نہ کیا، زندگی سارے گزار، جس کو ہم زندگی کہتے ہیں نا، سارے گزار رہے ہیں، اٹس ناٹ ڈفرینٹ فرام ادرس۔ تو اگر ہم نے یہ کام نہ کیا، ہم نے اپنے مرر کو نہ باہر لائے، اس کے آگے کھڑے ہو کے ہم نے اپنا ہر انسٹنٹ اگر نہ دیکھا نا، تو وائے صورت گری و شاعری و نائے و سرود، تو پھر ہم جو کام بھی کریں، چاہے ہم موسیقار ہوں، گلوکار ہوں، ہم بناتے ہوں، تصویریں بناتے ہوں، ہم پینٹنگ کرتے ہوں، ہم پروفیسر ہوں، ہم ڈاکٹر ہوں، ہم اسٹوڈنٹ ہوں، ہم پولیٹیشین ہوں، جو بھی ہمارا کام ہے، اگر ہم نے اپنے اس عمل کو، اپنے اس کام کو اس مرر کے سامنے جا کے نہ رکھا، اپنے پروفیشن کو، جو بھی ہمارے شوق ہیں، جو ہماری جو بھی چیزیں ہماری، اگر ہم نے اس کو اپنے مرر کے سامنے نہ رکھا اور وہ مرر نے اپروو نہ کیا، تو دین وائی ناکامی، دس از آل ویسٹ، سخت ورڈز ہیں بٹ انفارچونیٹلی ٹرو ورڈز ہیں، یہیں پہ رہ جانا ہے میٹر کی ڈائمنشن میں۔ تو مکتب و میکدہ جز در سے نبودن ندہند، پرشین شعر ہے، پلیز ایکسکیوز مائی پرشین، آئی کینٹ ریڈ، بٹ میں اس کی تھوڑی سی ٹرانسلیشن پڑھی ہے تو میں اس کو اکارڈنگلی بتاؤں گا۔ بودن آموز کے ہم باشی ہم خواہی بود۔ سو بیسیکلی کہہ یہ رہے ہیں کہ مکتب و میکدہ جز درسو، کہ یہ جو اب میں بات بتا رہا ہوں کہ اس طرح سے خودی کے جوہر کو ہم نے باہر لے کے آنا ہے، تو یہ مکتب و میکدہ میں ہمیں کوئی نہیں پڑھائے گا، جو ہمارا نظام ہے، جس کو ہم ایجوکیشن سسٹم کہتے ہیں، جو بھی اس کے انسٹیٹیوٹس ہیں، اسٹیجز ہیں، اس میں سے ہمیں کوئی بھی نہیں پڑھاتا نا، انفارچونیٹلی دے شوڈ ڈو دیٹ، کیریکٹر ڈیولپمنٹ، آسک جو بگر کویشچنز ہیں ان کے جوابات، یہ ہمیں اسی سسٹم سے ملنے چاہیے، بٹ انفارچونیٹلی یہ نہیں ملتے، ٹھیک ہے۔ اور میکدہ کیا ہے کہ جب ایک بچہ اپنے ماں باپ کے بغیر، جب وہ پہلی دفعہ ماں باپ کا ہاتھ پکڑے بغیر وہ سوسائٹی میں باہر جاتا ہے نا، تو وہ بیسیکلی میکدے میں انٹر ہو رہا ہے، یہ سوسائٹی، یہ جگہیں میکدہ ہیں، اور پھر وہ شراب پیتا ہے بیسیکلی، یہی جو ڈے ٹو ڈے لائف ہے، یہ شراب ہے۔ تو اب ہمیں سوچنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جب پہلی دفعہ وہ اپنے گھروں سے باہر نکلتے ہیں نا اکیلے، تو ہم ان کو کس طرح کی شراب پلاتے ہیں۔ تو ہمیں پتہ ہے کہ نہ یہ جو ہم شراب پلاتے ہیں اپنے بچوں کو، اور یہ جو ایجوکیشن سسٹم ہے، اس میں اس تعمیر خودی نہیں ہوگی، اس میں یہ جو مرر میں بات کر رہا ہوں نا، وہ باہر کبھی نہیں آئے گا۔ تو سو وہ جوہر، اب آخری جو لائن ہے نا، اس کا مجھے نہیں مطلب پتا، بٹ اگین وہ یہی ہے کہ ہم نے جب تک کہ ہم اس دنیا، اور جو ایک بڑی ڈائمنشن ہے، سو ہم نے یہی زندگی نہیں ہے، وجود صرف یہاں کے لیے نہیں ہے، وجود ہمیشہ کے لیے ہے۔ تو ایسا ہنر، اگین وہی بات کہ جب ہم اس مرر کے آگے اپنے آپ کو رکھیں گے، اپنے ہر عمل کو ہر انسٹنٹ پہ رکھیں گے، تو اگر وہ اپروو کرتا ہے نا، دین وہ وجود میں آ جائے گا، پھر ہم لیونگ بینگ ہو جائیں گے لمبے عرصے کے لیے، جب تک یہ چلے گا۔ لیکن اگر ہم نے یہ نہ کیا، تو پھر جو بھی ہمارا فن ہے، جو بھی ہماری شوق ہیں، جو بھی ہمارے کوالٹیز ہیں، جس میں ہم مان کرتے ہیں کہ بھائی مجھے یہ پتہ ہے، مجھے یہ آتا ہے، تو انفارچونیٹلی وہ ویسٹ کی طرف چلا جائے گا۔ سو دیٹس مائی انڈرسٹینڈنگ آف دس نظم وجود، اور انشاءاللہ میں انہی وجود کے ٹاپکس پہ جو ہے نا کچھ نظمیں شیئر کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے۔